आप सभी नाजरीन को फातिमा वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और खुलूस भरा सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाजरीन मोहतरम, आज हम इस वीडियो में शब्बे कदर की 5 रातों की मुकम्मल इबादत के बारे में बताएंगे कि आपने किस तरह रात को कौन सी इबादत करनी है और किस तरह करनी है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको मजीद और वीडियो देखने की जरूरत नहीं रहेगी। इस वीडियो में हम 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात के नवाफल के बारे में मुकम्मल मालूमात देंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। लैलतुल कदर, शब्बे कदर अहादीस से हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि जब रमजान आया तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक ये महीना तुम्हारे पास आया है, इसमें एक रात 1000 महीनों से ज्यादा फजीलत वाली है। बस जो उसकी नेमतों से महरूम रहा वो तमाम नेमतों से महरूम रहा। उसकी नेमतों से किसी को महरूम नहीं रखा जाता मगर वो लोग जो बदकिस्मत हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैलतुल कदर को रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में जानी के 21, 23, 25, 27 और 29वीं में तलाश करो। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लैलतुल कदर आती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों की एक जमात के साथ उतरते हैं जो हर उस शख्स पर दरूद भेजते हैं जो खड़ा या बैठा हो, अल्लाह ताला का जिक्र करता हो। फिर जब उनके त्योहार का दिन आता है यानी ईद का दिन, तो वो अल्लाह उनके बारे में अपने फरिश्तों से फख्र से कहता है कि ऐ मेरे फरिश्तों, उस मजदूर की क्या जजा है जिसने अपना काम पूरा कर लिया हो। ऐ हमारे रब, इसकी जजा ये है कि उसे उसकी मजदूरी पूरी दी जाए। अल्लाह कहता है कि ऐ मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों ने जो मैंने उन पर फर्ज किया था वो पूरा कर दिया। और फिर आवाजें बुलंद करते हुए निकल आए, अपनी ताकते जलाल, इज्जत आला वकार और बुलंद मुकाम की कसम, मैं उन्हें जरूर जवाब दूंगा। फिर फरमाता है, लौट आओ, मैंने तुम्हें माफ कर दिया और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में बदल दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर वो माफी लेकर वापस लौटते हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि जब आखिरी अशरा शुरू होता तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए सख्ती से तैयारी करते, रात को जागते रहते और अपने घर वालों को भी जगाते। अब हम आपको शब्बे कदर की इबादत के बारे में बताते हैं। 21वीं रात के नवाफल यानी शब्बे कदर की रात के नवाफल तवज्जो से सुनिएगा। 4 रकत आप लोगों ने 2 सलाम के साथ पढ़ने हैं, यानी के 2-2 करके नफल पढ़ने हैं। हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कदर और 1 मरतबा सूरह इखलास पढ़े। सलाम के बाद 70 मरतबा अस्तगफार पढ़े। उन नवाफल के पढ़ने का सवाब ये है कि शब्बे कदर की बरकत से इंसान के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं इंशाअल्लाह। 23वीं शब यानी के दूसरी शब्बे कदर के नवाफिल 4 रकत 2 सलाम के साथ, यानी कि आप लोगों ने 4 नवाफल पढ़ने हैं और 2-2 सलाम के साथ पढ़ने हैं। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर 1 मरतबा, सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ेंगे। स्वाबे शब्बे कदर की बरकत से इंसान के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। और इसी रात में आप लोगों ने 8 रकत 4 सलाम के साथ, यानी कि 2-2 करके आप लोग पढ़ेंगे। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद 1 मरतबा सूरह कदर और 1 मरतबा सूरह इखलास पढ़े। सलाम के बाद कलमा तमजीद सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम 70 मरतबा पढ़ें। अल्लाह से अपनी मगफरत की दुआ करें और उस शख्स के तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे इंशाअल्लाह। 25वीं रात यानी के तीसरी शब कदर के नवाफिल 4 रकत 2 सलाम के साथ पढ़ेंगे। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर 1 मरतबा, सूरह इखलास 5 मरतबा पढ़े। सलाम के बाद कलमा तैयबा 7 मरतबा पढ़े। अल्लाह से अपनी मगफरत की दुआ करें।
کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ انعامات شب قدر کی برکات کی طرف سے اللہ تعالی لامحدود دعاؤں کی برکت سے نوازے گا انشاءاللہ۔ 4 رکعت 2 سلام کے ساتھ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 مرتبہ اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھے۔ سلام کے بعد 70 مرتبہ استغفار پڑھے۔ 2 رکعت پڑھیں گے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھے۔ سلام کے بعد کلمہ شہادت 70 مرتبہ پڑھے۔ کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ انعامات شب قدر یہ نماز اسے قبر کے عذاب سے دور رکھتی ہے انشاءاللہ۔ 27ویں رات یعنی کہ چوتھی شب قدر کی رات 12 رکعت نفل 3 سلام کے ساتھ آپ لوگ پڑھیں گے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 15 مرتبہ، سلام کے بعد 70 مرتبہ استغفار پڑھے۔ انعامات قدر اس نماز کو پڑھنے والے کو انبیاء کی نمازوں کو پسند کرنے کے ثواب سے نوازا جائے گا۔ 2 رکعت ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 مرتبہ، سورہ اخلاص 27 مرتبہ پڑھے۔ انعامات اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دے گا انشاءاللہ۔ 4 رکعت 2 سلام کے ساتھ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھے۔ انعامات اللہ تعالیٰ قبر میں عذاب کو معاف کر دے گا اور موت کے وقت اذیت کو کم کر دے گا۔ 2 رکعت ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے۔ سلام کے بعد درج ذیل دعا پڑھے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ نماز اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی حاصل کرنے کے لیے بہت بابرکت ہے۔ یہ نماز پڑھنے والے کے والدین سمیت تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ اس شخص کے لیے جنت سجائیں انشاءاللہ۔ 2 رکعت ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ اخلاص 3 مرتبہ، سلام کے بعد سورہ قدر 27 مرتبہ پڑھے۔ ثواب اس نماز کے پڑھنے والے کو کثرت سے ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ 4 رکعت ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 مرتبہ، سورہ اخلاص 50 مرتبہ پڑھے۔ سلام کے بعد سجدہ ریز ہو کر یہ دعا پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ لیلۃ القدر کے وظائف جو آپ لوگوں نے کرنے ہیں، جو شخص شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں شب میں 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا اور اسے آئندہ نیکی کرنے کی توفیق نصیب ہوگی۔ نمبر 2، رمضان المبارک کی 27ویں رات جو شخص 2 رکعت نفل پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ سورت اخلاص 7 مرتبہ پڑھے اور مکمل ہونے پر پڑھے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 70 مرتبہ پڑھے، اس کے لیے اور اس کے والدین کے لیے مغفرت لکھی جائے گی اور اللہ اسے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ نمبر 3، جو شخص شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں شب میں 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھے اور پھر 2 رکعت نفل پڑھے تو عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ 29ویں رات 5ویں شب قدر کی رات 4 رکعت 2 سلام کے ساتھ پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھے۔ سلام کے بعد سورۃ العالم نشرح 70 مرتبہ پڑھے۔ انعامات اس کی آخری سانس مکمل ایمان، کامل ایمان پر ہوگی انشاءاللہ۔ شب قدر کی دعا آپ کی سکرین پر نظر آ رہی ہے، آپ اس کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر، تاکہ کوئی بھی کسی بھی رات عبادت کرے تو اس کا ثواب آپ لوگوں کو بھی ملتا رہے۔ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔